सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 79। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 79 हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। एक्चुअली इसका मैं आपको टॉपिक बता दूं कि हमारे यहाँ ये बड़ा कहा जाता है कि अल्लाह के रसूल पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे तहज्जुद फ़र्ज थी, और कुछ लोगों का ख्याल है कि नहीं जी, तहज्जुद नफिल है और अल्लाह के नबी पर भी नफिल ही थी। और ये इस नौयत से बड़ी इंटरेस्टिंग है बात, क्योंकि एक तो चले हदीस में आ गया, और हमारे यहाँ ज्यादातर लोगों का जो दिमाग बनता है वो हदीसों पर बन जाता है पूरा दिमाग। लेकिन कुछ लोगों ने इस बात को कि अल्लाह के रसूल पे फर्ज थी, उससे आयत को भी डिफेंड किया, यानी आयत का भी हवाला दिया कि जी आयत से भी ये बात साबित है कि अल्लाह के रसूल पे फर्ज थी। लेकिन दोनों सिचुएशन में हम पर तो नफिल ही है। ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि सिर्फ ये बहस और मुबाहिसे वाली बात है कि अल्लाह के नबी पे फर्ज थी या नफिल थी, लेकिन ये बहस और मुबाहिसे वाली बात नहीं है कि हम पर फर्ज थी या नफिल है, हम पे नफल ही है। तो देखें, जो कुरान का पढ़ने वाला पढ़ाने वाला होता है, मैं समझती हूँ अल्लाह के घर उसको मार्क्स मिलेंगे कि उसका असाइनमेंट कितना करेक्ट था। यही है ना आजकल दुनिया में भी कि आपका असाइनमेंट कितना बेहतरीन है और आपकी अंडरस्टैंडिंग कितनी बेहतरीन है। आप कुरान को जो आपने समझा उस पर अल्लाह पूरी तरह से आपसे मुत्तफिक है कि जी आपने जो समझा वो बिल्कुल सही समझा। और अगर अल्लाह हमसे कहेंगे कि ठीक है तुम्हारी नीयत में खुलूस था लेकिन तुमने समझा गलत है, तो हमें तब भी अफसोस होगा। हम चाहते हैं कि हम बिल्कुल अल्लाह की रजा के मुताबिक जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को समझाया, अल्लाह वो हमें समझ नसीब फरमा दे। तो दोबारा सुन लीजिए कि ये सिर्फ जस्ट डिस्कशन है, बहस व मुबाहिसे हैं कि अल्लाह के रसूल पे फर्ज थी या नफिल। हम पे तो 100% नफिल ही है, लेकिन अब आपने अपना फैसला करना है कि अल्लाह के रसूल पे फर्ज थी या नफिल। ये सिर्फ हमने इस पर गौर करना है। तो देखिए आयत कुछ इस तरह शुरू होती है कि जो हमने पिछली आयत छोड़ी है 78 कि सलात को कायम रखो ज़वाल आफ्ताब से लेकर रात के अंधेरे तक, यानी पूरा दिन आप अल्लाह की किताब के मुताबिक नेक आमाल को भी सलात, और जो हमारी 5 वक्त की फर्ज सलात, और जो कुछ लोग नफिल का भी एहतमाम करते हैं। तो यानी कोई ये हुक्म नहीं आ रहा कि पूरे दिन और रात नमाजें ही नमाजें पढ़ो। हुक्म ये आ रहा है कि नमाजें पढ़ सकते हो, 5 वक्त की तो फर्ज है ही, लेकिन जो हमारे यहाँ के ये ज़वाल के वक्त नहीं पढ़ सकते हैं, और इशराक से पहले नहीं पढ़ सकते हैं, फजर के बाद नहीं पढ़ सकते हैं, असर के बाद नहीं पढ़ सकते हैं, ये सब गलत बातें, ये सब गलत बातें हैं। तो इधर हमने पिछली आयत से ये भी बात ले ली कि अल्लाह ने फरमाया कि अक़िमिस सलात, सलात को कायम रख सकते हो, रखते हो, रखो, हर तरह से आप इसे पढ़ें कि सलात कायम करो ज़वाल आफ्ताब से लेकर रात के अंधेरे तक, और फजर में जो पढ़ना है उसका भी एहतमाम करो कि बेशक फजर का पढ़ना भी बड़े दिमाग के हाजिर होने का गवाही का वक्त है, कि उस वक्त जो पढ़ा जाए वो बहुत ही बेहतरीन समझ आता है, जो कि सूरह मुज़म्मिल में भी कहा जाता है कि आप उठो रात को और पढ़ो। वहां पर भी स्पेशली आप देखेंगे कुरान पढ़ने का हुक्म दिया जा रहा है, समझने का हुक्म दिया जा रहा है, और बकायदा सूरह मुज़म्मिल में बताया जा रहा है कि ये बात को समझने का बहुत बेहतरीन वक्त है। अब हम आ जाते हैं अपने उस तहज्जुद के टॉपिक पर कि जब ये बात हुई तो वमिनल लैली फतहज्जद बिही, जब पूरे दिन की नमाज का हुआ, फजर के पढ़ने का हुआ, तो अब रात की तहज्जुद की बात भी हो गई कि वमिनल लैली फतहज्जद बिही। बिही कुरान की तरफ इशारा है कि रात की घड़ियों में भी, रात को भी तहज्जुद पढ़ो इसी कुरान के साथ, बिही इसी किताब के साथ, इसी कलाम के साथ तुम जद्दोजहद तहज्जुद की नमाज अदा करो, नाफिलतल लका, नाफिलतल लका,
یہ نفل ہے آپ کے لیے، اور اللہ کے رسول کو کہا جا رہا ہے یہ نفل ہے آپ کے لیے، جو مجھے یہی سمجھ آتی ہے۔ اگر کوئی مجھ سے پوچھے گا کہ جی آپ کا کیا رجحان ہے اس آیت کی طرف، تو میں کہوں گی سیدھی سی بات ہے کہ اللہ کے رسول کے لیے نفل ہے تو ہم سب کے لیے بھی نفل ہے۔ لوگوں کا تو خیال ہے رسول کے لیے فرض ہے، تو آپ خود دیکھ لیجئے نافلۃ لک، لیکن جن لوگوں نے اس کو اللہ کے رسول پر فرض ٹھہرایا، ایک تو حدیث کی وجہ سے ہمارے دماغ بنتے ہیں، چلے ہم کہیں کہ ان کا دماغ حدیث سے نہیں بنا، تو انہوں نے اس کا ترجمہ یہ لیا کہ نفل کا معنی ایکسٹرا ہے، یہ اے نبی آپ پر ایکسٹرا نماز ہے۔ تو جناب جب نبی سے اکثر خطاب ہوتا ہے تو کیا ہم سے خطاب نہیں ہوتا؟ کیا جب اللہ اپنے نبی سے کہتے ہیں کہ قل اعوذ برب الفلق، اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ میں پناہ مانگتا ہوں فلک کے رب کی، تو کیا صرف یہ نبی ہی کہیں گے؟ کیا یہ کہنا صرف نبی کو آرڈر ہے؟ کیا میں فلک کے رب کی پناہ نہیں مانگ سکتی ہوں؟ تو اللہ کے رسول کو جو صبر کرنے کا، جو صلاۃ پر قائم رہنے کا، جو شیطان کے وسوسوں سے پناہ میں آنے کی دعا، جو کچھ بتائی گئی اللہ کے رسول کے ذریعے سے بتائی گئی، اور باقاعدہ گرامر بھی یوز ہوئی کہ مخاطب اللہ کے رسول ہیں، لیکن وہ سب ہمارے لیے ایک پیغام تھا۔ تو اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو میں کہوں گی کہ یہ مجھے بھی پیغام جاری ہو رہا ہے کہ نبی کے لیے بھی یہ نماز نفل تھی، ایکسٹرا تھی، اور ہم سب کے لیے بھی یہ نماز نفل ہے، ایکسٹرا ہے، اور اس نفل کا بدلہ یہ ملے گا کہ اللہ کے نبی اور جو نفل پڑھنے والے ہیں ان کو، ان تمام لوگوں کو اللہ تعالیٰ محمود مقام نصیب فرمائیں گے، حمد و تعریف والا مقام نصیب فرمائیں گے۔ یہاں پر بھی تھوڑی سی کمپلیکیشنز ہیں۔ لوگوں نے کہا کہ اللہ کے رسول کا جو جنت میں گھر ہے اس کا نام ہے محمود، تو جی اللہ نے کہا کہ اے نبی جب آپ یہ نفل پڑھیں گے تو آپ کو محمود مقام نصیب ہوگا۔ اور اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ میری انڈرسٹینڈنگ کیا ہے، تو میں کہوں گی کہ یہ نبی کے ساتھ ہم سب کو خوشخبری دی گئی۔ دیکھیں نبی کا تو ایک سٹیٹس ہائی ہی ہے، اس میں کوئی شبے کی بات ہی نہیں ہے کہ اللہ کے نبی کا سٹیٹس تو بہت ہی ہائی ہے، وہ نبی ہیں، ان پر باقاعدہ کتاب الہام ہوئی، وحی ہوئی، لیکن ہم سب کو یہ خوشخبری بھی مل رہی ہے کہ جو اس نفل کا اہتمام کرے گا اس کو حمد و تعریف والا مقام نصیب ہوگا، دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ تو اللہ نے فرمایا کہ عسا، امید رکھی جا سکتی ہے، ان یبعثک، یہ کہ مبعوث کریں گے آپ کو آپ کا رب مقام محمود پر، یعنی حمد و تعریف والے مقام پر اللہ آپ کو فائز کریں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس کی سمجھ نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہم سب کو اس کا اہتمام کرنا نصیب کرے۔ اور آپ یقین کیجئے کہ اگر آپ کی اولادیں یہ پڑھنے لگ جائیں، کیونکہ کچھ لوگ اسے بڑھاپے میں شروع کرتے ہیں، اب ماشاءاللہ کافی نوجوان لوگوں میں اور لوگوں میں اس کا خاص الحمدللہ رجحان ہے، تو ہم سب کو بھی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے کہ ہم سب تہجد کا اہتمام کریں، دل سے کریں اور سمجھ کر پڑھیں، اور انشاءاللہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔